बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब तारीफें परवरदिगार आलम के लिए जो वहदहू ला शरीक है, जिसकी ज़ात के बगैर कोई सजदे के लायक ज़ात नहीं। वही लायक सजदा है, वही लायक इबादत है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। मैं ये भी गवाही देता हूं कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे नबी और उसके आखिरी रसूल हैं। वो पैगम्बर आखिरुज़्ज़मां हैं, वारिस कौनो मकां हैं, खातमुल अंबिया हैं, सैयदुल अंबिया हैं, इमामुल अंबिया हैं। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो आपकी ज़ात पर, आपकी अहले बैत अतहार पर, आपके जानसार सहाबा किराम पर। अल्लाह ताला की लातदाद अनगिनत रहमतें अल्लाह ताला के नेक बंदों पर। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम व नाज़रीन गिरामी, आज जो अमल मैं आपको पेश करने लगा हूं, ये शबानुल मुअज़्ज़म का आखिरी दिन का अमल है। रमजानुल मुबारक की आमद है और शबानुल मुअज़्ज़म के आखिरी दिन का ये अमल है। एक दिन ये अमल कर ले काफी है। एक दिन का अमल, एक दिन का अमल है और 3 मिनट के अंदर अंदर ये अमल मुकम्मल हो जाएगा। 3 मिनट के अंदर अंदर ये अमल मुकम्मल हो जाएगा। सिर्फ 11 बार आपने ये अल्फाज पढ़ने हैं और जिस तरीके से मैं बता रहा हूं, इस तरीके से आपने पढ़ के दम करना है। इंशाअल्लाह पूरा महीना नहीं, पूरा साल आपके घर से रिज्क और राशन खत्म नहीं होगा। रमजानुल मुबारक की आमद है। यकीनन आप अपने अपने घरों में राशन ले आए हैं या ला रहे हैं या लाने वाले हैं, और आपने राशन लाते ही आपने किचन में जाना है और किचन के अंदर अल्लाह तबारक व तआला के ये मुबारक नाम जो मैं बता रहा हूं, इनको आपने सिर्फ 11 मरतबा पढ़ के 4 चुफेरे किचन में फूंक लगा देनी है। ये अमल घर का हर फर्द कर सकता है। सिर्फ 4 मरतबा 11 मरतबा पढ़ के 4 चुफेरे आपने फूंक लगानी है। इसकी बरकत ये होगी और इस फूंक की रूहानियत ये होगी कि घर का राशन आपका पूरा महीना नहीं, पूरा साल इंशाल्लाह खत्म नहीं होगा। उसमें बरकत होती रहेगी। मतलब आप लाते रहेंगे, उसमें बरकत होती रहेगी। लाए थे 10 अफराद का, खा लिया 50 अफराद ने, खा लिया 50 अफराद ने। ये बरकत है, अल्लाह ताला के नामों की बरकत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो वो हाजिर खिदमत हुए गज़वा खंदक के मौका पर। तो अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपकी दावत पेश करना चाहता हूं। तो सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा किराम हाजिर हुए और उन्होंने अपने पेट से कपड़ा उठाया सहाबा ने, तो एक एक पत्थर बांधा हुआ था भूख की वजह से। खंदक की खुदाई हो रही थी और बड़ी सख्त जमीन, पथरीली जमीन, और खुदाई हो रही है, तो भूख बहुत ज्यादा लगी हुई थी और पेट पर पत्थर बांधे थे। लेकिन सदके जाए, कुर्बान जाए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार सहाबा किराम की शान पर, उनकी अजमत पर, उनके सब्र पर और उनकी मोहब्बत पर और उनके इश्क पर जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनको था। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब उन्होंने अपने पेट दिखाए कि सोनिया हमने एक एक पत्थर बांधा हुआ है, तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना कुर्ता मुबारक उठाया तो आपके पेट पर जबले सिला पहाड़ है, उसके 2 पत्थर बंधे हुए थे। 2 पत्थर सरकार के पेट पर बंधे हुए थे। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सहाबा देख ले, आपने एक एक भूख की वजह से बांधा है, मैंने 2 बांधे हुए। और उसके बाद फिर हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु जो मदीना शरीफ में रहते थे और कबीला बनु अंसार से उनका ताल्लुक था, अंसार कबीले के साथ वो मुंसलिक थे, अंसार कबीले के साथ उनका ताल्लुक था। वो हाजिर खिदमत हुए। अर्ज की, सोनिया आप और आपके चंद साथी तशरीफ ले आए और आप खाना तनावुल फरमाए, हम आपकी दावत का एहतमाम करते हैं। मेरी बीवी ने अर्ज की है तो सोनिया दावत कबूल फरमाइए। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारे सहाबा ऐलान सुन लो भाई, जाबिर के घर दावत है, सब ने चलना है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु बड़े हैरान और परेशान हुए, लेकिन अदब और एहतराम के बायस कुछ अर्ज ना कर सके।
واپس گھر گئے اور اپنی بیوی کو سارا ماجرا سنایا کہ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو سارے صحابہ کو دعوت دے دی ہے، تو اب کیا کریں گے؟ ہمارے گھر میں تو بکری کا ایک وہ پٹھورا ہے، ایک بکرا ہے اور چند کلو آٹا ہے، تو وہ تو چند لوگوں کا کھانا تھا، تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو ساروں کو فرما دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ نے آپ کو درخواست بھیجی کہ اے جابر، آپ جاؤ اور سرکار کی خدمت میں عرض کرو کہ سونیا کھانا تھوڑا ہے اور آپ نے ساروں کو فرما دیا ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کے عرض کی، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لجپال آقا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جابر جاؤ اور جب تک ہم آ نہ جائیں کھانا شروع نہیں کرنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سارے صحابہ کو لے آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں جو کھانا تیار ہو رہا تھا اس سالن میں اور آٹے میں آپ نے اپنا لعاب مبارک ڈالا، اپنا لعاب دہن مبارک ڈالا۔ تو جب لعاب دہن مبارک ڈالا تو آپ نے فرمایا جاؤ اب کھانا ختم نہیں ہوگا، اور وہ کھانا کم و بیش 1500 صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے کھایا اور وہ کھانا ختم نہیں ہوا۔ اللہ نے اتنی برکت فرما دی۔ تو جب برکت فرمانے والا اللہ ہو، برکت کسی بندے نے نہیں کرنی، برکت اللہ نے فرمانی ہے۔ آپ نے اللہ کے نام پڑھ کے پھونک لگانی ہے، پھونک لگانا آپ کا کام ہے، لیکن یقین کامل رکھنا ہے۔ شیطان کی ہمت نہیں بڑھے گی کہ وہ آپ کے راشن میں سے، آپ کے کھانے میں سے کسی چیز کو تلف کر سکے، ختم کر سکے۔ جب اللہ کا نام آ جائے گا تو اللہ اس میں برکت ڈال دے گا۔ اس میں برکت ہوتی، برکت کیسے ہوتی ہے کہ وہی کھانا تھا جو چند لوگوں کا تھا اور برکت ہوئی، تو پھر کیا ہوا؟ 1500 کے قریب صحابہ اکرام علیہم رضوان وہ کھانا کھا گئے لیکن ختم نہیں ہوا۔ تو آپ کے گھر میں اللہ برکت ڈالے گا، اللہ برکت ڈالے گا۔ کون ڈالے گا؟ اللہ برکت ڈالے گا۔ کون ڈالے گا برکت؟ اللہ۔ جس کا یقین کامل ہو، یقین عظم ہو کہ اللہ برکت ڈالے گا، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ بے برکتی کا شکار ہو جائے؟ تو آپ نے جو راشن لائے ہیں گھر کے اندر، اپنے کچن میں چلے جائیں اور 11 مرتبہ صرف آپ نے اللہ تعالیٰ کے یہ 4 اسماء مبارک ہیں، یا اللہ یا قابض، میرے ساتھ پڑھ لیں، یا اللہ یا قابض یا باسط یا مذل۔ ان کو 11 بار آپ نے پڑھنا ہے، یا اللہ یا قابض یا باسط یا مذل، یا اللہ یا قابض یا باسط یا مذل، یا اللہ یا قابض یا باسط یا مذل۔ یہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھنی، اول آخر صرف ایک بار درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر یقین کی طاقت کو دیکھیے، اللہ کے ناموں کی برکات کو دیکھیے، اللہ کے ناموں کے کمالات کو دیکھیے۔ شعبان المعظم کے آخری دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے اور بھولنا نہیں ہے، پھر انشاءاللہ پورا ماہ رمضان برکتیں اور بہاریں اس کی حاصل کرتے رہیں، یہ راشن کھاتے رہیں، لنگر کھاتے رہیں، رزق کھاتے رہیں، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں شامل رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ برکتیں فرما دے گا، مالا مال فرما دے گا۔ اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیں، اور ہمارے چینل کو خود بھی سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو سبسکرائب کرواتے رہیں، کیونکہ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے بھلے کا بھلا۔